बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, इंसान के लिए 5 तरह के आलम हैं, यानी कि 5 तरह की दुनिया है। नंबर 1 आलम अरवाह, नंबर 2 आलम दुनिया, नंबर 3 आलम बरज़ख, नंबर 4 आलम हश्र और नंबर 5 आलम आखिरत। हर इंसान को इन सब से गुज़रना है। हालांकि ये अलग बात है कि हर एक जगह पर रहने का वक्त अलग अलग होता है। अल्लाह पाक ने इंसान को एक दुनिया से दूसरी दुनिया में जाने के लिए अलग अलग वजह पैदा किए हैं। जैसे कि आलम अरवाह से आलम दुनिया में आने की वजह माँ बाप होते हैं, और आलम दुनिया से आलम बरज़ख में जाने की वजह मौत होती है, और आलम बरज़ख से आलम हश्र में जाने की वजह सूरह इसराफील, और आलम हश्र से आलम आखिरत में जाने की वजह ईमान या कुफ्र है। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक आलम बरज़ख है, जिसमें हम जानेंगे कि आलम बरज़ख की ये ज़िंदगी कैसी है, यहाँ पर लोग कैसे रहते हैं, लोग यहाँ पर क्या खाते पीते हैं, और क्या दुनिया की ज़िंदगी भी लोग यहाँ पर याद रखते हैं। आज हम इन्हीं सवालात के जवाबात कुरान और अहदीस की रोशनी में जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, ये सब कुछ जानने के लिए हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल तहसील इल्म सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, और साथ में लगे बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, आलम बरज़ख की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि इससे पहले भी 2 आलम हैं और बाद में भी 2 हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि अगर अल्लाह के नज़दीक दुनिया की कुछ हैसियत होती तो मच्छर के पर बराबर भी इसमें से किसी काफिर को पानी का एक घूंट भी ना पीने देता। बहवाला तिरमिज़ी शरीफ। यानी अंदाज़ा करें कि जिस आलम दुनिया में हम मौजूद हैं इसकी अहमियत क्या है। खैर, दुनिया व आखिरत में मौजूद जो आलम है वो बरज़ख कहलाता है। बरज़ख का लफ्ज़ी माना आर्य पर्दा के हैं। इंसान की मौत से लेकर क़यामत में उठने तक का फासला बरज़ख कहलाता है। यानी अगर ये कहा जाए तो ये वो मकामात हैं कि जिनमें मौत के बाद हश्र तक रूहें हस्ब मरातिब रहती हैं। इसमें तमाम इंसानों और जिन्नातों को मौत के बाद रहना है, और आलम बरज़ख हमारी दुनिया से बहुत बड़ा है। बरज़खी ज़िंदगी दुनियावी ज़िंदगी से बहुत लंबी है, लेकिन वो भी एक दिन ख़त्म होनी है। अल्लाह पाक सूरह मोमिनून में फरमाता है, और उनके आगे एक आड़ है उस दिन तक जिसमें ये उठाए जाएंगे। आलम बरज़ख में पहुँचने के बाद इंसान का आखिरत की तरफ सफ़र शुरू हो जाता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस बारे में फ़रमाया, बेशक आखिरत की सबसे पहली मंजिल कब्र है। अगर कब्र वाले ने उससे निजात हासिल कर ली तो बाद का मामला भी आसान होगा, और अगर इससे निजात ना पा सका तो बाद का मामला ज़्यादा सख्त है। बहवाला इब्न माजा। दोस्तों, जब रूह आलम बरज़ख में पहुंचती है तो उसमें भी 2 मकाम हैं। एक का नाम इल्लियीन है, जिसमें नेक रूहों को रखा जाता है, और दूसरी जगह का नाम सिज्जीन है, जिसमें बदकार या काफिर रूहों को रखा जाता है। तमाम रूहें क़यामत के दिन तक यहीं पर रहेंगी, और फिर क़यामत के दिन अपने हिसाब किताब के बाद अपने असल मकाम यानी जन्नत या दोज़ख में दाखिल होंगी। रिवायत में आता है कि इंसान की वफ़ात के बाद कब्र में रूह को फिर से जिस्म में डाल दी जाती है, जहाँ पर मुनकर नकीर सवाल जवाब करेंगे। अगर सवालात के जवाबात सही दिए तो फिर आसमान से आवाज़ आती है, मेरे बंदे ने सच कहा, इसके लिए जन्नती बिछौना बिछा दो, इसे जन्नती लिबास पहना दो, और इसके लिए जन्नत की तरफ से दरवाज़ा खोल दो। कब्र के अंदर ही जन्नत की तरफ दरवाज़ा खुल जाएगा, और वहाँ उसे हवा के झोंके और खुशबू भी आती होंगी, और जहाँ तक नज़र जाएगी उसकी कब्र को फैला दिया जाएगा। लेकिन अगर सवालात के जवाबात सही ना हुए तो फिर उसके लिए कब्र में ही जहन्नुम का बिछौना बिछा दिया जाता है। जहन्नुम की गर्मी उसे हर वक्त महसूस करवाई जाएगी, और उसकी कब्र इतनी पतली और छोटी हो जाएगी कि पसलियाँ आपस में धंस जाएंगी। इसी तरह आमाल के हिसाब पर अगर नेक रूह है तो 2 खूबसूरत नूरानी फरिश्ते रूह को इल्लियीन में छोड़ देते हैं, और अगर आमाल बुरे हों तो 2 डरावने नुकीले दांतों वाले फरिश्ते
برے انسان کی روح کو سجین میں ڈال دیتے ہیں۔ سجین کیونکہ بری اور بدکار روحوں کا ٹھکانہ ہے، اس لیے وہاں پہنچ کر ان بری روحوں پر عذاب آنا شروع ہو جاتا ہے، جبکہ علیین میں موجود روحوں پر کوئی پابندی لاگو نہیں ہوتی اور وہ باغ جیسی ایک جگہ پر ایک دوسرے کے ساتھ موجود ہوتی ہیں۔ نیک روحیں علیین میں ایک دوسرے کے ساتھ رہتی ہیں اور ایک دوسرے کو پہچانتی بھی ہیں، جبکہ سجین والی بدکار روحیں قید و بند میں مبتلا ہو کر عذاب کا مزہ چکھتی ہیں۔ علیین میں موجود روحیں ایک دوسرے کو دیکھ کر خوش ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے باتیں کرتی ہیں اور دنیا کے حالات کو یاد کرتی ہیں جو وقت انہوں نے دنیا میں گزارا، اور نئی آنے والی روحوں سے اپنے پیاروں کی خبر بھی لیتی ہیں کہ میرا فلاں رشتہ دار دنیا میں کس حال میں ہے۔ اگر نئی آنے والی روح یہ کہے کہ تمہارا فلاں رشتہ دار تو کب کا مر چکا ہے مگر وہ یہاں علیین میں نہیں پہنچا، تو یہ نیک روح سمجھ جاتی ہے کہ اس کو سجین میں بھیج دیا گیا ہوگا۔ نیک روحیں اپنے رشتہ داروں کا انتظار علیین کے اندر بالکل ایسے ہی کرتی ہیں جیسے کوئی اپنے گھر سے دور اپنے گھر والوں سے ملنے کا انتظار کرتا ہے۔ اس کے علاوہ علیین میں نیک لوگوں کے علاوہ انبیاء کرام، شہداء اور صدیقین کی روحیں بھی ایک دوسرے کے ساتھ مل کر باتیں کرتی ہیں۔ نیک روحیں اپنے قریبی رشتہ داروں سے ملاقات کریں گی، جیسے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا تھا کہ میرے وصال کے بعد جو نیک روح سب سے پہلے مجھ سے ملے گی وہ فاطمہ تم ہی ہوگی، اور بالکل ایسا ہی ہوا۔ اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال کے 4 یا 6 مہینے کے بعد حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جا ملیں۔ چنانچہ نیک روحیں عالم برزخ کے اندر علیین میں ایک دوسرے کو پہچانتی ہیں اور ایک دوسرے سے ملاقات بھی کرتی ہیں، اور نہ صرف اپنے باقی کے رشتہ داروں کا نئے آنے والی روحوں سے حال دریافت کرتی ہیں بلکہ ان کی وہاں منتظر بھی رہتی ہیں۔ دوستو، یہ یاد رہے کہ عالم برزخ میں روحیں عالم محشر قائم ہونے تک رہیں گی، یعنی قیامت کے دن تک روحوں کا قیام عالم برزخ میں رہے گا، اور قیامت ہی وہ دن ہوگا جب روحوں کو جسموں میں ڈال کے اٹھایا جائے گا، پھر حساب کتاب کے بعد جنت یا جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اور پھر وہی مستقل ٹھکانہ ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ مردے کو جب قبر میں رکھا جاتا ہے تو وہ بیٹھ جاتا ہے اور جنازے کے ساتھ آنے والوں کے قدموں کی آواز سنتا ہے۔ سب سے پہلے اس کی قبر اس سے کلام کرتے ہوئے کہتی ہے، اے ابن آدم، تیرا برا ہو، کیا تجھے مجھ سے ڈرایا نہیں گیا؟ کیا تجھے میری تنگی، بدبو، وحشت، ہولناکی اور کیڑے مکوڑوں کا ڈر نہ دلایا گیا تھا؟ یہ میں نے آج کے دن کے لیے تیار کیے ہیں، تو بتا تو نے میرے لیے کیا تیاری کی؟ دوستو، ویڈیو کے آخر میں ایک مشہور و معروف حدیث پاک بتاتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہوتی ہے، یا دوزخ کے گڈھوں میں سے ایک گڈھا۔ یعنی مومن کی قبر میں جنت کی خوشبوئیں، وہاں کی تر و تازگی آتی رہتی ہیں، کافر کی قبر میں دوزخ کی گرمی، وہاں کی بدبو پہنچتی رہتی ہے۔ تو آئیے دوستو، اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے، اور بعد مرنے کے ہماری قبر کو جنت کا باغ بنا دے، اور عالم برزخ میں ہمارا ٹھکانہ نیک روحوں کے ساتھ علیین میں بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر آپ بھی ہماری دعا کا حصہ بن جائیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔